अस्सलाम वालेकुम लिसनर। नावल आइनोर आपकी खिदमत में पेश करने जा रहे हैं नाजरीन। ये बहुत ही बोल्ड और रोमांटिक नावल है। नाजरीन अपने कमेंट्स और लाइक का इजहार ज़रूर कीजिए ताकि हमारी आने वाली हर एपिसोड आपके साथ शेयर हो सके। आइनोर कहते हुए अपनी हथेलियों को देखने लगी, यूं जैसे उस पर महानूर का खून लगा हो और करदम उसके चेहरे पर रकम अजियत बढ़ रहा था। उसे याद आया कैसे वो उसके हाथ जमे हुए खून को देखकर खौफजदा हो गई, और जब करदम ने उस आदमी को गोली मारी थी वो डर कर बिस्तर में छुप गई थी। मामा की खुदकुशी की खबर नानी जान बर्दाश्त नहीं कर सकी और वो भी दिल का दौरा पड़ते ही मर गई थी। फिर मुझे लगा कि सब खत्म हो गया। मामा के जाने के बाद बहुत उदास रहने लगी थी, किसी चीज़ में दिल नहीं लगता था। मामा की मौत ने बहुत बुरी तरह मुझे बदल कर रख दिया था। मेरी हालत की वजह से पप्पू हमारे साथ ही रहती थी। मैं स्कूल में भी सबसे अलग और खामोश रहने लगी थी और रहना चाहती थी, मगर अलीना ने मेरी इस कोशिश को नाकाम बना दिया और ज़बरदस्ती मेरे पास आकर बैठ जाती, मुझसे बातें करती। कुछ अर्सा में वो मेरी बहुत अच्छी दोस्त बन गई थी और इत्तेफाक से वो रहती भी हमारे घर के पास थी, तो अक्सर उनका आना जाना लगा रहता था। मैं मामा की मौत से बाहर तो निकली नहीं थी, मगर उसकी सोबत में अपना गम ज़रूर भूल जाती। एक दिन वो स्कूल के काम के लिए मेरे पास आई थी। काम पूछ कर वापस चली गई, मगर अपनी किताब घर पर ही भूल गई। शाम के वक्त मुझे याद आया मैं देने पुप्पो के साथ उनके घर गई तो आइनोर ने अपने लबों को आपस में पवित्र कर लिया कि मजीद आगे कुछ नहीं कहना चाहती हो। आंखों में आंसू मुसलसल बह रहे थे। उसको खामोश देखकर करदम से रहा न गया तो पूछ बैठा, तो मैं अपनी ज़िंदगी में एक बाप की ऐसी शक्ल नहीं देखना चाहती थी जो शराब के नशे में ये तक भूल गया कि सामने खड़ी लड़की अपनी बेटी है और उसके पापा ने मेरे पापा की तरह शराबी जवारी थे और उस दिन उसने अपनी बहुत प्यारी दोस्त को भी खो दिया। ये सब देखने के बाद पप्पू ने मुझे अपने साथ कराची ले गई ताकि मैं इस माहौल से बाहर निकल सकूं। आइनोर ने अपने आंसू साफ किए और करदम की तरफ देखा जो उसे ही देख रही थी और तब तक उनके साथ रहती। हाँ, पापा की वजह से सब रिश्तेदारों से ताल्लुक तोड़ लिया था। बस एक पप्पू थी जिन्होंने मुझे संभाला और उनकी अपनी कोई औलाद जो नहीं थी उन्होंने शादी क्यों नहीं की दोबारा। करदम की बात पर आइनोर ने सच्ची में मुस्कुरा दिया। वो निकल कर बहुत मोहब्बत करती थी और औरत ही थी जो शौहर की वफात पर बरसों के गुजर जाने के बाद भी ताउम्र हयात ऐसे ही रहती, उसकी जगह किसी और को नहीं देती। ये मर्द होते हैं जो कफन मैला होने नहीं देते और शादी कर लेता है। और आदि कैसे, मतलब करदम ने बात बदलनी चाहिए मगर सही अल्फाज ना मिले। कराची आने के बाद पहली दफ़ा पापा से उसे मिलने लाहौर गए थे तो एक औरत घर आई थी जो आदि का पक्का बेटा बता रही थी और कह रही थी कि थक गई है और उसके बेटे का बोझ उठाते उठाते अब वो अपना बोझ नहीं उठा सकती, वो बीमार है इसलिए अपने बच्चे को संभाले। मगर पापा को परवाह किसकी थी, इसलिए फूफो ने उसे भी अपनी आगोश में ले लिया। आइनोर खामोश होगी, काफ़ी पल यूं ही खामोश नजर हो गए और आइनोर चांद को देख रही थी। करदम सर झुकाए मोबाइल में नजर आती तस्वीर को और उसकी नज़र तस्वीर में महानूर की नाक चमकती लौंग पर थी। करदम ने सर उठाकर उसे देखा तो वो लौंग आइनोर की नाक में पूरी आबोताब से चमक रही थी। ये तो लौंग तुम्हारी माँ की है। हाँ, एक यही आखिरी निशानी मेरे पास है इसलिए पहन ली, वरना मुझे उन चीज़ों से सब चीज़ों का कोई शौक नहीं। क्यों, लड़कियों को बहुत शौक होता है ना, होता होगा पर मुझे नहीं कभी हुआ तो कभी नहीं होने दूंगी। मेरी सारी ख्वाहिशात मेरी माँ के साथ दम तोड़ गई। जब भी मैं किसी को सजता संवरता देखती हूँ तो मुझे उस औरत का चेहरा याद आता है जिसकी वजह से मेरी माँ ने खुदकुशी कर ली। जहर लगती हैं ऐसी औरतें जो सच संवर कर नामहरम मर्दों को फंसाकर दूसरी औरतों की जिंदगी खराब कर देती हैं। आइनोर की आंखों में अपनी माँ के जिक्र पर बरसना शुरू होगी। करदम के पास अल्फाज नहीं थे कि उसे चुप करवाता। उसने आइनोर के शाने हाथ रखकर उसे खुद से लगा लिया। आइनोर भी उसके कंधे के सर पर रखकर मजीद आंसू बहाने लगी। मैं मामा को कभी भूल नहीं सकती। मैंने कभी किसी इन बातों का जिक्र नहीं किया, पुप्पो से भी नहीं। पुप्पो ने मुझे बहुत मोहब्बत दी लेकिन ये मेरे दिल से नहीं निकली कि माना की हालत की जिम्मेदार वो नहीं थी, पर पापा के बारे में सब जानती थी। फिर उन्होंने मामा की शादी पापा से क्यों करा दी। ये नहीं सोचा कि उनके इस अमल से किसी की जिंदगी खराब हो रही है। वो करदम के साथ लगी रोती रही, आंसू बहाती रही। ये पहली दफा था कि किसी से अपने दिल की बात कर रही थी, वो भी ऐसे शख्स से जिसे वो अपनी आज़ादी चाहती थी। यूं ही बैठे न जाने कितना वक्त गुजर गया। होश तब आया जब दूर से कहीं मस्जिद से फजर की अजान देने की आवाज़ सुनाई दी। आइनोर सीधी होकर बैठ गई, गले में पड़े दुपट्टे को सर पर लिया और करदम की सारी तवज्जो उस पर जिस पर नूर ही नूर था। हार सिंगार मेकअप और कशिश कितनी थी। नूर ऐसे ही नहीं मिलता, किस दिल को मारना पड़ता है। उसने कभी अपनी कम उम्र में अपनी ख्वाहिशात को मारा था, जिस उम्र में लड़कियां सच संवर कर घूमती हैं। इस उम्र में उसने खुद को छुपा लिया और फिर अल्लाह ने वो कशिश, वो नूर को अपने बंदे को नहीं देता जिसने उसके हुक्म से आगे सर झुका दिया। आइनोर उठ खड़ी हुई, करदम का तसलसल टूटा और वो चेहरा उठे उसे देखने लगी। मुझे नमाज पढ़नी है, इतना कहकर
وہ اندر چلی گئی۔ کردم وہیں آسمان تلے بیٹھا رہا۔ پہلی دفعہ بنا لڑے ان کے درمیان اتنی لمبی گفتگو ہوئی، ورنہ ہر لڑائی کا انجام جھگڑا ہی نکلتا۔ کون کہتا ہے وقت کے ساتھ انسان سب بھول جاتا ہے؟ محبت سچی ہو تو یادیں سمندروں کی لہریں بن جاتی ہیں، جب آہستہ مانو، اور کبھی اتنے زور سے جب سب بہا لے جائے۔ ہاں، اتنا ضرور ہوتا ہے کہ انسان وقت کے ساتھ ان لہروں کا سامنا کرنا ضرور قابل ہو جاتا ہے۔ جو بھول جائے تو سمجھ لے کبھی محبت تھی ہی نہیں۔ آئینور کی محبت اپنی ماں کے لیے ایسے ہی تھی، کچے ذہن پر لگی ضرب اپنا بہت گہرا اثر چھوڑ گئی تھی۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی اس نے سیدھا نظر گھڑی پر پڑی جو 10 بجا رہی تھی۔ وہ کتنی دفعہ کردم کو اٹھانے آ چکی تھی، مگر وہ اٹھنے کا نام ہی نہیں لے رہا۔ فجر تک جاگنے کے بعد اب وہ گدھے گھوڑے بیچ کر سو رہا تھا، اور اس کو دیکھتی آگے بڑھی اور سائڈ ٹیبل پر پڑا موبائل اٹھا لیا۔ الارم سیٹ کر کے اس نے کردم کے کان کے پاس رکھ دیا۔ کان کے پردے پھاڑ دینے والی آواز کانوں میں پڑتے ہی وہ اچھل کر بیٹھ گیا، دماغ سن ہو گیا۔ وہ حالی حالی نظروں سے سامنے کھڑی آئینور کو دیکھنے لگا، مگر جیسے ہی دماغ کچھ سمجھنے کے قابل ہوا، وہ تیوری چڑھائے کمبل کو ایک طرف پھینکتا اٹھ کھڑا ہوا۔ تم سدھرو گی نہیں، میں بگڑی ہوئی ہوں نہیں؟ اس نے غصے کا اثر لیے بنا لیا، دل نہیں ہلا تو اپنی ٹون میں واپس لوٹ آئی۔ کردم نے غصے سے اسے گھورتا اور ہاتھ باتھ روم میں گھس گیا۔ جانتا تھا کہ بولنا بیکار ہے، سزا ملنے، چوٹ لگنے کے بعد اس پر اثر نہ ہوا تو گھورنے سے کیا ہوگا۔ وہ نہا کر باہر نکلا تو آئینور بیڈ کی چادر ٹھیک کرنے میں لگی تھی۔ وہ جا کر ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑا ہو گیا، آئینے میں اس کی اپنی نظروں میں حصار لیا۔ 12 منزلہ اونچی عمارت کی چھت پر کھڑے وہ زندگی سے بھرپور اس شہر کو دیکھ رہا تھا۔ دھوپ کی کرنیں چاروں سو پھیلی ہوئی تھی، نرم گرم جلتی تیز ہوا، اور اس کے بالوں کے ساتھ ساتھ پہنے ہوئے کوٹ کو بھی اڑا رہی تھی۔ اور تم یہاں اوپر ہو اور میں تمہیں پوری بلڈنگ میں ڈھونڈ چکا ہوں۔ عقب سے آتی آواز۔ کردم نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو آغا تھا۔ ہاں، بس تھوڑی دیر کھلی فضا میں سانس لے لوں۔ ہمیشہ اچھا کیا۔ جب جیب میں ہاتھ ڈال کر کردم کے برابر کھڑا ہو گیا۔ تمہیں معلوم ہے راشد ملک اور حقان ابراہیم واپس دبئی چلے گئے؟ ہاں، انہیں واپس جانا ہی تھا، مل کے گئے تھے مجھ سے۔ کردم سگریٹ سلگاتا ہوا بولا، اور تم نے اتنے دنوں سے سب سے ملتے رہے سوائے میرے؟ ایسا نہیں، صرف راشد ملک اور حقان سے ملا تھا۔ وہ جان بوجھ کر کل دوپہر میں ہوئی پاشا سے اپنی ملاقات کو چھپا گیا۔ کیا مطلب؟ تم پاشا سے نہیں ملے؟ آغا کے سوال پر کردم نے بھویں کیڑ کر اسے دیکھا۔ میں کیوں اس سے ملوں گا؟ تمہیں نہیں معلوم وہ بھی انڈیا واپس چلا گیا ہے؟ آغا نے اس کی لا علمی پر حیران ہوا۔ نہیں، کب؟ کل رات کو گیا۔ اچھا، اور تم کب تک واپس جاؤ گے؟ اس نے سگریٹ کا کش لیتے ہوئے پوچھا۔ پاشا چلا گیا تو میں 1-2 دن میں چلا جاؤں گا، آغا نے بیزاری سے کہا، اور اس کا ہاتھ پکڑ کر سگریٹ میں لے کر اپنے منہ سے لگا لیا۔ کردم مسکرایا، اور وہ سب 2 گروہوں کی شکل میں الگ الگ ملکوں میں اپنی چھاپ بٹھا چکے تھے۔ راشد ملک اور حقان ابراہیم دبئی میں، آغا حسن اور پاشا انڈیا میں، جبکہ کردم اور جمشید پاکستان میں اپنے اڈوں پر کام سنبھالتے تھے۔ سال کے آخر میں وہ کسی بھی ایک ملک میں بیٹھک رکھ کر سال بھر کا حساب کر کے آگے لائحہ عمل تیار کرتے۔ اس بار یہ بیٹھک پاکستان میں رکھی تھی، اور جس کے بعد واپس اپنے اڈوں پر چلے جانا تھا، مگر کردم اور پاشا کے جھگڑے نے انہیں یہاں کچھ دن اور رہنے پر مجبور کر دیا۔ اب بقول ان کے سب کچھ ٹھیک ہو گیا تھا تو سب اپنے رستے لوٹ رہے تھے۔ اتنی سی بات تھی، لڑکی اگر اس کو بتا دیتی تو تمہارے ساتھ اس دن وہ سب نہ ہوتا۔ سیما حالہ اس کے سامنے آلو رکھتے ہوئے بولی، جو یقیناً آئینور نے چھینے تھے۔ اور اس کے بعد آج دن تک ٹھیک بات ہو رہی تھی عدیل کے بارے میں تو پہلے ہی بتا چکی تھی، مگر صرف اتنا کہ وہ اس کا بھائی ہے اور ہاسٹل میں رہ کر پڑھائی کرتا ہے۔ لیکن اس رات عدیل کے فون سے لے کر آئینور کو سٹور میں بند کرنے تک کی ساری کہانی اس نے آج ہی ان کو بتائی تھی، اور اب وہ ان کے سامنے بیٹھے۔ ٹھیک ہے، اس کی طبیعت درست کر دیتی ہوں، اب ہمیشہ اسی طرح اس کا حساب کی طرفداری کرے گا۔ اور آئینور منہ بسوڑتے ہوئے بولی، ہاں، تمہاری حرکتیں بھی تو ایسی ہیں۔ سیما حالہ نے ترک کر کے جواب دیا۔ آئینور مسکرا دی۔ اب مسکرا کیوں رہی ہو؟ اس دن مجھے ناشتہ یوں کرا کر بھیجا تھا نا کہ آپ جانتی ہیں نا کہ پاپا کے انتقال کی خبر سن کر میرے حلق سے ایک نوالہ تک نہیں اترے گا۔ وہ افسردگی سے بولی، ہاں، ماں باپ جیسے بھی ہوں ان کی اہمیت کبھی نہیں بدلتی۔ سیما حالہ شفقت بھری نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ پتہ نہیں کیا میں سوچتی، اور اگر آپ نہ ہوتی تو میں اس محل میں قید نما خانے کی در و دیوار سے اکیلے سر مارتی پھرتی، ذہنی مریض بن جاتی۔ پاگل ایسی بات نہیں کرتے، ویسے بھی